अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त बशारत अली एक नए बिजनेस आइडिया के साथ एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज हम आए हैं आज़ाद स्नोकर एंड बिलियर्ड क्लब में। भाई कदीर अकदस साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये ऑनर हैं इस क्लब के। इनसे बातचीत करेंगे इस बिज़नेस के हवाले से, कैसा ये कारोबार है, इनके माइंड में ये आइडिया कैसे आया। बहुत ही यूनिक और बेहतरीन आइडिया है उन लोगों के लिए जो इन चीज़ों में, खेलों वगैरह में, स्नोकर में, बिलियर्ड वगैरह में के क्लबों में या इस खेल में जो है वो इंटरेस्ट रखते हैं। सिटीज़ में मोस्टली आपने देखा होगा किस तरह के छोटे छोटे क्लब जो है वो बनाए गए होते हैं अपने नौजवानों के लिए, जो वहाँ पे जाके खेलते हैं स्नोकर वगैरह और बिलियर्ड वगैरह। तो भाई कदीर अकदस साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बातचीत करेंगे इस कारोबार के हवाले में, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इंशाल्लाह लेंगे इनसे। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, और वीडियो को लाइक कर लें। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम जी। क्या हाल चाल है जी? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा भाई, इस बिलियर्ड क्लब में के बिज़नेस में, स्नोकर क्लब के बिज़नेस में मतलब आप कब से आए, कहाँ से आपने स्टार्ट लिया और ये आइडिया आपके माइंड में कैसे आया? ये हमारा खुद का ये एक शौक़ है। ये बचपन से ही हमें शौक़ है इस खेल का, और बहुत ही साफ़ सुथरा खेल है। आइडिया इसका यही है कि खुद शौक़ अपना पूरा करते करते एक माइंड बना लिया कि चलो ये कारोबार ठीक है। अच्छा सर, इस क्लब को, स्नोकर क्लब को स्टार्ट करने के लिए हमें सबसे पहले जो है वो कौन सी चीज़ें चाहिए, जो रिक्वायरमेंट मेन कौन कौन सी होती हैं? सबसे पहले तो आपके पास जगह का होना ज़रूरी है। लोकेशन ऐसी होनी चाहिए कि जैसे आपको पता है कि लोकेशन के हिसाब से काम चलता है। दरकार इसके लिए तकरीबन 10 मरला हो, 5 मरला हो, फिर भी चल जाता है। डबल स्टोरी क्लब बन जाता है। हम भी ये डबल स्टोरी बना रहे हैं, अभी हमारी माइंड है ऐसा। अच्छा, इसके बाद सर गेमें वगैरह जो है वो कहाँ से हम लेके आएँ? किसी से बनवाएं खुद कह के, या बनी बनाइए मतलब हम लेके आ सकते हैं? ये गेमें ये जो है ना सर, एक बंदे को खुद पता होना चाहिए कि मैंने कौन से साइज़ की गेम चाहिए मुझे। सही। पाकिस्तान के किस सिटी से सर, किस शहर से हमें ये गेमें मतलब अवेलेबल होंगी? ये हमारा जो पंजाब का शहर फैसलाबाद है, उसमें वो तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा स्नोकर सिस्टम बने हुए हैं। वो कारीगर हैं उधर, वो बना कर देते हैं। हम उनको जाकर साइज़ बता देते हैं, तो वो खुद इधर आकर अपनी जगह पे वो फिट कर देते हैं। सही। अच्छा सर, अगर हमने स्टार्ट करनी हो 4 गेम से, मतलब अपना क्लब चलें, 1 लगा लें बच्चों की और 3 लगा लें बड़ों की, या कह लें 2 बच्चों की 2 बड़ों की लगा लें गेमें, तो उसके लिए हमें कितना पैसा, मतलब 4 गेमों के लिए कितने पैसे हमारे पास होने चाहिए? इतना खर्चा नहीं है इसका। खर्चा एक ही बार होता है, बाद में फिर थोड़ा सा खर्चा है। 1-1.5 साल बाद इसका वो जो कपड़ा है वो चेंज करना पड़ता है। खर्चा इसका तकरीबन अगर 3-4 गेमें लेनी है तो तकरीबन 1.5 लाख रुपए अवेलेबल होना चाहिए। भाई ने माशाल्लाह डिटेल से आपको समझाया कि कैसा ये कारोबार है, कहाँ से इन्होंने स्टार्ट लिया, और 4 गेमों के लिए 2 जिसमें बच्चों की गेमें हों, बिलियर्ड या स्नोकर, 2 उसमें हों बड़ों के लिए, तो उसके लिए आपके पास तकरीबन 1.5 लाख रुपया होना चाहिए। सबसे पहले इन्होंने लोकेशन वगैरह अच्छी बताई है, जो मतलब आवाम की, जहाँ पे रुझान हो, आमदोरफ्त हो लोगों का। तो उसके बाद आपके पास 5-6 मरले की या 10 मरले तक की जगह हो, जिसको आप पहले कवर कर लें उसको अच्छे तरीके से, मतलब उस हिसाब से, ताकि आप अगर 4 गेमों से स्टार्ट करना चाहते हैं तो 4 गेमें वहाँ पे अच्छे तरीके से खुला डोला जो है वो निज़ाम आपका लग जाए। उसके बाद अगर आप डबल स्टोरी डालना चाहते हैं तो ये आप पे डिपेंड है कि आप डबल स्टोरी करके अपने उस बिज़नेस को, उस कारोबार को बढ़ा सकते हैं। अच्छा भाई, ये जो मतलब क्लब हमने स्टार्ट करना होगा अगर, तो इसके लिए हम रेंट पे जगह लेके हम मतलब इसको अपने बिज़नेस को स्टार्ट करें, या जगह अपनी हो तब हम सारा मकान वगैरह या इसका सेटअप वगैरह डाल के स्टार्ट करें? ये जो रेंट वाली बात है वो भी ठीक है। कोई इंसान उसकी सोच होती है कि वो बिज़नेस करना चाहता है, उसके पास इतना रुपया नहीं है, किसी और की हेल्प लेकर वो रेंट पे काम कर सकता है, फिर भी उसको फ़ायदा है। अच्छा सर, स्नोकर गेम के साथ साथ बाकी इसके जो इस्तेमाल होती हैं, स्टिक्स वगैरह या बाकी जो इसका सामान है, रिक्वायरमेंट होती हैं, वो भी आपको जहाँ से गेमें मिलेंगी उसी सिटी से मतलब इजीली अवेलेबल हो जाएगा? बिल्कुल, वहाँ मार्केट है इसकी स्पेशल बनी हुई इन चीज़ों की। कोई भी स्पोर्ट्स का सामान चाहिए आपको वहाँ से मिलेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम रेंट पे जगह लेके, क्लब लेके स्टार्ट करते हैं अपना, ये गेमें खुद रखते हैं,
یا کہہ لیں اپنی جگہ کا ایک اچھا سیٹ اپ کر کے 5-7 مرلوں میں یا 10 مرلوں میں سٹارٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے مطلب انکم کا یعنی کہ بچت کا یا پروفٹ کا کیا حساب کتاب ہوتا ہے؟ زیادہ سیزن تو اس کا سردیوں میں ہی ہوتا ہے، لیکن اگر گرمیوں میں آپ کا وہ سیٹ اپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. اگر سیٹ اپ آپ کا اچھا ہے تو وہ پھر سردیوں میں بھی گرمیوں میں بھی پورا سسٹم سے ہی چلتا ہے. فار ایگزامپل ایک بندے نے اپنا خود جگہ لے کے یہ سارا سیٹ اپ کیا، 4 گیمیں رکھی، انہیں ماشاءاللہ اچھی انویسٹمنٹ کی، اس کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ اس کو سٹارٹ میں کتنی انکم آپ کی سوچ کے مطابق آ سکتی ہے؟ دیکھیں، اگر جیسے یہ ہمارا کلب بنا ہوا ہے 20,000 25,000 منتھلی ہمارا انکم اس کی ہے. ابھی سٹارٹ ہے، اسٹارٹ ہے. یہ مطلب لانگ ٹرم بزنس ہے، ٹھیک ہے، مطلب اس میں نہ آپ کو کسی قسم کی اسٹرگل کرنی پڑے گی. سٹارٹ میں جسٹ آپ کو انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی، اس کے بعد کہہ لیں کہ ایک سال بعد ہی جو آپ نے ریپیئر کائے ہیں، یہ مطلب اس کی پوشش وغیرہ یا کپڑا وغیرہ گیموں کا چینج کیے، یا اس کے علاوہ کوئی 1-2 چیزیں اور جو اپ ڈیٹ آپ کرتے ہیں اپنے کلب میں، اس کے علاوہ کوئی ایسی ویسی انویسٹمنٹ نہیں ہوتی، آپ کو انکم آتی رہتی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے اس کا، اور بالکل کوئی خرچہ نہیں ہے. کہ اگر ہمارا کوئی بھائی، ہمارا کوئی دیکھنے والا، ہمارا کوئی ساتھی اگر یہ کام کرنا چاہتا ہے سنوکر کا کلب کا یا بلیٹ کلب کا، ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ کیا مشورہ دیں گے؟ کیسا یہ کاروبار ہے؟ دیکھیں، کاروبار تو اچھا ہے، ذہن اگر ایسا ہے، مائنڈ خود بھی اس کو آدمی کا شوق ہونا چاہیے اس چیز کا، اس کو پتہ ہونا چاہیے، تو ماشاءاللہ سسٹم برا نہیں ہے، جو کاروبار اچھا ہے. اچھا سر، یہ مطلب اس گیم کا سائز وغیرہ کیا ہے اور آج کل اس کی کیا پرائس ہے مارکیٹ میں؟ سر یہ جو گیم آپ کو نظر آ رہی ہے، اس گیم کا سائز ہے 5-10. ٹھیک ہے. اس کی پرائز تقریباً 50 سے 60 ہزار تک مارکیٹ میں ہے نئی گیم کی. صحیح ہو گیا. اس کے بعد اس کے ساتھ والی کا بھی وہی سائز ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. 1-2 گیمیں بچوں کی ہیں، وہ آپ کو دکھاتے ہیں اور وہ بھائی سے پوچھتے ہیں کہ اس کی آج کل کیا مارکیٹ میں پرائس ہے، اس بچوں کی جو گیم کا سائز ہے وہ کتنا ہوتا ہے. اچھا سر، یہ بچوں کی گیم ہے، ٹھیک ہے، چھوٹی ہے اس سے کافی زیادہ، تو اس کا کیا سائز ہے اور آج کل مارکیٹ میں کیا اس کی پرائس ہے؟ 4x8 سائز کی یہ گیم ہے. صحیح. اس کی مارکیٹ میں ابھی پرائز جو ہے وہ 25 سے 30 ہزار روپے ہے. صحیح. مطلب فرق تھوڑا سا ہوتا ہے، چیز وہی ہوتی ہے. جی ٹھیک ہے. اچھا سر، آپ نے بلیٹ کا تو بتایا ہے، سنوکر کی جو گیم ہے وہ مطلب کتنے کی بنے گی جو بڑا سائز ہے؟ وہ جو 6-12 کی جو سنوکر ہے، 5-10 کی بھی ہوتی ہے، وہ تقریباً 70,000 سے لے کر تقریباً 1.5 لاکھ 2 لاکھ تک وہ ملتی ہے. صحیح. آپ نے بھائی کی گفتگو سنی ہے، ماشاءاللہ مکمل ڈیٹیل سے آپ کو یہ سنوکر کلب کا بزنس آئیڈیا انہوں نے سمجھایا ہے. تو بھائی نے ہمارے جو ہے وہ آپ کو سارا جو سسٹم یہ دکھایا ہے کہ کس طرح آپ نے یہ کلب بنانا ہے، کس طرح اس کی جو ارینجمنٹ کرنی ہے، اس کے بعد جہاں جو اس میں جو چیزیں استعمال ہوتی ہیں وہ کیسے لگانی ہیں یا کیسے آپ لگانا چاہتے ہیں. تو آپ ایک اچھا اپنے سٹی میں اپنا کلب بنائیں، ٹھیک ہے. ایک بہت بہترین بزنس ہے. آج کل لوگ اس طرف نہیں آتے کیونکہ اس کو شاید تھوڑا سا کہہ لیں کہ کھیلوں کا رجحان جو ہے وہ کم ہے پاکستان میں، تقریباً سنوکر وغیرہ کا. اس کو ایز اے بزنس آپ لیتے ہیں تو آپ جو ہے وہ ماہانہ کی انکم بہت زیادہ کما سکتے ہیں. اس کے ساتھ آہستہ آہستہ آپ ترقی کرتے جائیں گے اس بزنس میں. آپ کے ایریے میں آپ کا نام بنتا جائے گا، آپ کا کلب کا ایک نام بنتا جائے گا. بہت ہی بہترین آئیڈیا ہے، زبردست جو ہے وہ کاروباری آئیڈیا ہے، بزنس آئیڈیا ہے. تو اسی طرح کے ایک بہترین اور یونیک بزنس آئیڈیا کے ساتھ آپ کی خدمت میں انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.